अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दास्तान की तारीफ़ और अज़ा तरकीबी पर मुश्तमिल ये वीडियो है। आइए शुरू करते हैं। दास्तान फ़ारसी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके माना तवील क़िस्सा या कहानी के हैं। दास्तान की तारीफ़ हम यूँ कर सकते हैं कि दास्तान असनाफ़े नस्र की वो तवील सिन्फ़ है जिसमें माफ़ाकुल फ़ितरी अनासर और दूसरे लवाज़िमात की मदद से क़िस्सा दर क़िस्सा या दास्तान दर दास्तान कहानी बना बयान की जाए। दास्तान के अज्ज़ाए तरकीबी, तवालत, प्लॉट, किरदार निगारी, माफ़ाकुल फ़ितरी अनासर, मुआशरत की मरक्का कसी और उसलूब निगारिस है। जिस पर ज़िक्र मंदरजा ज़ेल किया जा रहा है। दास्तान फ़ारसी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके माना तवील क़िस्सा या कहानी के हैं। तवील कहानी यानी लंबी कहानी के हैं। दास्तान की तारीफ़ हम यूँ कह सकते हैं कि दास्तान असनाफ़े नस्र यानी वो नस्र का वो सिन्फ़ है, यानी नस्री सिन्फ़ है। दास्तान एक नस्री सिन्फ़ है जो कि तवील है, जो कि लंबी कहानी पर मुश्तमिल है, जिसमें माफ़ाकुल फ़ितरी अनासर और दूसरे लवाज़िमात की मदद से क़िस्सा दर क़िस्सा या दास्तान दर दास्तान कहानी बनाई जाती है। माफ़ाकुल फ़ितरी अनासर दास्तान के लिए अहम, लाज़िम व मलज़ूम है। अच्छा, दास्तान की अज़ा तरकीबी किसे कह सकते हैं? तो हम दास्तान की अज़ा तरकीबी दास्तान के लिए जो ज़रूरी बातें हैं, जो ज़रूरी नुक्ते हैं या लवाज़िमात हैं, उसे हम दास्तान की अज़ा तरकीबी कह सकते हैं। दास्तान की अज़ा तरकीबी या दास्तान के अहम अनासर में से एक है तवालत और दूसरा नंबर प्लॉट, नंबर 3 किरदार निगारी, 4 नंबर माफ़ाकुल फ़ितरी अनासर, 5 नंबर मुआशरत की मरक्का कसी, 6 नंबर उसलूब निगारश या इसे सिंपली उसलूब या असलूब भी कह सकते हैं, जिसका ज़िक्र हम मंदरजा ज़ेल इन इक़्तिबास और स्लाइड्स में समझ सकते हैं। आइए शुरू करते हैं। देखते हैं नंबर 1 तवालत। तवालत दास्तान की अव्वलीन शर्त होती है क्योंकि दास्तानें वक्त गुजारी के लिए लिखी जाती थी। रातों को बैठकर आम आदमी से लेकर बादशाह तक दास्तान सुना करते थे और जहाँ पहली रात को दास्तान छोड़ दी जाती थी, अगली रात वहाँ से आगे सुनाया जाता था। इसलिए ज़रूरी हुआ कि दास्तान तवील हो। मशहूर है कि किसी बादशाह ने ये शर्त रखी थी कि उस लड़की से शादी करूँगा जो कभी ना ख़त्म होने वाला क़िस्सा या कहानी सुनाए। वो जिससे शादी करता, वो औरत 2 रात क़िस्सा सुना पाती और अगले ही दिन उसकी मौत। लेकिन एक दास्तान गो लड़की जिसे जिसे तवालत के साथ क़िस्सा सुनाने का हुनर था, वो उस कहानी को 1001 रात तक सुनाती रही और यूं उसकी जान बची। गोया दास्तान में तवालत का होना लाजमी है, लेकिन उसमें किसी तरह की बोरियत ना हो। किस्सा सुनने की दिलचस्पी भी बनी रहनी चाहिए।
طوالت اولین شرط ہے داستان کے لیے۔ طوالت اجزاء ترکیبی میں سے ایک اہم جز ہے، داستان کی اجزاء ترکیبی میں سے ایک اہم جز ہے، کیونکہ داستانی وقت گزاری کے لیے لکھی جاتی تھی اور لوگ اسے، چاہے وہ بادشاہ ہو یا عوام، اسے وقت گزاری کے لیے کہانی کو سنا کرتے تھے۔ رات کے وقت الاؤ جلا کر سب کوئی ایک جگہ جمع ہوتے تھے اور کوئی کہانی سناتا اور باقی سنتے۔ کہانی جہاں تک چھوڑ دی جاتی تھی، اگلی رات کو پھر سے سب جمع ہوتے اور کہانی وہیں سے شروع ہوتی۔ طوالت پر یہ مشہور ہے کہ اس وجہ سے طویل ہونا، داستان میں طوالت ہونا ضروری ہے۔ مشہور ہے کہ ایک بادشاہ تھا جس نے یہ شرط رکھی تھی کہ شادی وہ اسی سے کرے گا جو عورت اسے کہانی نہ ختم ہونے والی کہانی سنائے، یعنی طویل کہانی سنائے۔ جس پر انہوں نے شادی کی، عورت لے آیا گھر پر اور رات میں اس سے کہانی سنا کرتا تھا، لیکن اگلے رات ہی وہ عورت کہانی سنا نہیں پاتی، کیونکہ اس کے کہانی میں طوالت نہیں ہوتی تھی، تو اس لیے وہ اس عورت کو قتل کر دیتا، پھر اگلے دن ایک شادی کرتا۔ اس طرح یہ یوں ہوا کہ ایک ماہر فن داستان گو عورت سے اس کی شادی ہوئی، جسے طوالت میں ہنر تھا۔ اس کے ساتھ انہوں نے کہانی سنائی، 1001 رات تک کہانی، ایک طویل کہانی طوالت کے ساتھ سنائی، جو کہ الف لیلا کے نام سے مشہور ہوئی، اور اس عورت کو اس بادشاہ نے ملکہ بنایا اور اس سے شادی بھی کی، اسے ملکہ بھی بنا دیا گیا۔ کیونکہ اس نے طوالت کے ساتھ داستان گوئی کی تھی، یعنی طویل داستان 1001 رات پر مشتمل انہوں نے داستان سنائی اس عورت نے، جس وجہ سے اسے بادشاہ نے شادی کی اور اسے ملکہ بھی بنا دیا۔ اس لیے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ داستان میں طوالت کا ہونا لازمی ہے، لیکن اس شرط پر کہ اس میں کسی طرح کی بوریت نہ ہو، بلکہ قصہ اس طرح سنائے جائے کہ اس میں دلچسپی بنی رہے۔ نمبر 2 ہے پلاٹ۔ ہر داستان کی بنیاد کسی نہ کسی پلاٹ پر رکھی جاتی ہے، اس کے بغیر داستان کا تصور بے معنی ہے۔ اردو داستانوں کے پلاٹ میں تنوع کی کمی ہوتی ہے۔ بالعموم تمام داستانوں کے پلاٹ ایک جیسے ہوتے ہیں۔ ہیرو کسی مقصود کو حاصل کرنا چاہتا ہے، مگر بہت سی مخالف قوتیں مزاحم ہوتی ہے۔ وہ ہمت اور شجاعت کے ساتھ اس کا مقابلہ کرتا ہے اور بالآخر فتح یاب ہوتا ہے۔ داستانوں کے پلاٹ اپنی یکسانیت کے باوجود داستانوں کا اہم جز ہے۔ نمبر 3 ہے کردار نگاری۔ کردار نگاری کا تصور بھی داستانوں کے زمانے میں آج سے مختلف ہے۔ آج وہ کردار پسند کیے جاتے ہیں جو ہر پہلو سے حقیقی زندگی کے کردار نظر آئے، یعنی حقیقی زندگی پر مشتمل کردار کو آج کے دور میں پسند کیا جاتا ہے۔ ان میں جو خوبیاں اور عیب پائی جائے جو کہ انسانوں میں ہوتے ہیں، مگر اس طرح کے کردار داستان کے لیے قطعاً ناموزوں تھے، یعنی داستان کے کردار زیادہ تر کیا ہوتے تھے؟ حقیقی زندگی سے پرے ہوتے تھے۔ وہاں ضروری تھی ایسے کرداروں کی جن کی انسان
परस्तिश कर सके, जिससे बेहद नफरत करे, जिससे खौफ ज़दा हो जाए, या कम से कम जिन्हें देखकर और जिनके कारनामे सुनकर वो हैरत में पड़ जाए। हमारी दास्तानों में सिर्फ ऊंचे तबके के लोग यानी शहजादे और मीरजादे पेश किए जाते हैं। बागो बहार में एक सौदागर के बेटे का किस्सा है। बाकी तमाम दास्तानों में बादशाहों और शहजादों का जिक्र है। पेशावर लोग खिदमतगार ख्वाजा सरा, चरीमार, मुगलानी और मेहतरानी वगैरह के किरदार हमारी दास्तानों में बराए नाम के हैं। हातिम ताई में एक पहलियाना, कुछ दहकान, बागो बहार और गुलबकावली में चंद लकरहार, असल किरदार सब ऊंचे तबके के हैं। यानी दास्तानों के मैक्सिमम किरदार जो होते थे वो बादशाह या शहजादे हुआ करते थे। मिसाल के तौर पर बागो बहार ले लीजिए। बागो बहार में कुल 4 दरवेश है, जिनमें से एक को छोड़कर बाकी तमाम दरवेश क्या है, कोई न कहीं का शहजादा या बादशाह है। और अगर एक सौदागर भी है तो वो अमीर था पहले। इसके अलावा किसी भी दास्तान को अगर आप देखिए तो हर दास्तान में, मिसाल के तौर पर फसाना अजायब देखिए तो फसाना अजायब में भी शहजादा और शहजादी की कहानी है, बादशाहों की कहानी है। दास्तान के इस हिसाब से देखा जाए तो दास्तान के किरदार को हम 2 हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं। एक तो है मरकज़ी किरदार और दूसरे को हम कह सकते हैं ज़िमनी किरदार। तो मरकज़ी किरदार जिसमें हीरो हीरोइन कौन होते हैं, अमीर उमरा या शहजादा होते हैं या शहजादियाँ होती हैं। और ज़मनी किरदार में हम यूँ रख सकते हैं ख्वाजा सरा, चरीमार वगैरह को हम रह सकते हैं, ये ज़मनी किरदार में रख सकते हैं। हातिम ताई की कहानी में जो हातिम ताई है वो एक शहज़ादा था, तो हम उसे मरकज़ी किरदार में रख सकते हैं। असल में ऊंचे तबके के किरदारों को पेशकश में नाक़िस और यक रही है। यानी मतलब कि ऊंचे तबके के किरदारों को दास्तान में पेश किया गया है। अगर कोई नेक है तो शुरू से आखिर तक नेक ही रहेगा, और बद है तो वो भी आखिर तक बद ही रहेगा। ये दास्तान की एक ख़राबी कहे या खूबी कहे कि दास्तान में कोई किरदार अगर शुरू में नेक है तो वो आखिर तक नेक रहता है, अगर बद है तो आखिर तक बद रहता है, बुरा किरदार ही रहता है। दास्तानों के किरदार सिर्फ इंसान ही नहीं बल्कि हैवान भी है और अजीब व गरीब मखलूक। यहाँ दानिशमंद बंदर है, वाज तोते हैं, तोता जो फसाना अजायब में जो वाज करता है, जो बयान करता है, जो बात बोलता है, और दानिशमंद बंदर भी होता है दास्तान में। ऐसे मखलूक है जो नस्फ़ इंसान और नस्फ़ हैवान है, और ये सब भी हस्ब मामूल अपना अपना रोल अदा करते हैं दास्तानों में। अगला है माफ़ौक़ुल फ़ितरी अनासर। माफ़ौक़ुल फ़ितरी अनासर भी दास्तान की एक खुसूसियत है। सिर्फ उर्दू में ही नहीं बल्कि तमाम कदीम इल्मी अदब में दास्तान में कदम कदम पर जिन, देव, परियां, सहर, तिलस्मात, जादू, तायद गैबी, इस्म आज़म, लोह, खज़र वगैरह से मुलाकात होती है।
صحیح معنوں میں داستان کی بنیاد یہی فوق الفطرت اور غیر انسانی عناصر ہے۔ اس کے بغیر کسی داستان میں دلکشی اور دلچسپی پیدا ہونا مشکل ہے۔ یعنی داستان میں مافاق الفطری عناصر ہونا لازمی ہوتا ہے، کیونکہ داستان کو کرنچی کرنے کے لیے، اسے دلچسپی فراہم کرانے کے لیے، اسے دلکشی فراہم کرانے کے لیے ان کرداروں کا ہونا ہوتا ہے۔ جن، پری، دیو، دیکھیے گا تو کہانی میں پری سے جن کی شادی ہوتی ہے، اور پری سے انسان ذات کی شادی ہوتی ہے، اس وجہ سے کہ اسے دلچسپی فراہم کرایا جائے۔ انسان کو اصلی زندگی میں جو کچھ میسر نہیں ہوتا اسے وہ خیالوں کی دنیا میں پانے کی کوشش کرتا ہے۔ داستان نگاروں نے بھی یہی کام کیا ہے۔ داستان گو نے تخیل کے بلبوتے پر جن، پری، جادوگری جیسی مخلوق کو جنم دیا، طلسمی محلات تعمیر کیے، اور اسم اعظم، لوح نقش، سلیمانی ٹوپی، جادو کا سا، جادو کا سرما وغیرہ جیسی چیزوں کے سارے خیر کی قوتوں کو شر کی قوتوں پر فتح پاتے دکھایا ہے۔ اسی سے داستان میں دلکشی پیدا ہو جاتی ہے۔ نمبر 5 ہے معاشرتی مرقع کشی۔ معاشرتی مرقع کشی بھی داستانوں کی ایک اہم خصوصیت ہے۔ زمانے کا رہن سہن، ماحول، ساز وغیرہ تمام چیز میں بھی داستانوں کا جز ہے۔ ان تمام چیزوں میں رہن سہن، کھان پین، ماحول داستان میں درساتا ہے۔ جیسے کہ فسانہ عجائب میں لکھنؤ کی تہذیب و معاشرت اور اس کی مرقع کشی کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ داستانوں میں کسی نہ کسی صورت میں اخلاقی درس بھی پوشیدہ ہوتا ہے، اور عموماً اس کا انجام امچو کی کامیابی پر ہی ہوتا ہے۔ باغ و بہار میں دہلی کی مرقع کشی ہے تو فسانہ عجائب میں لکھنؤ کی تہذیب۔ اسلوب نگارش داستان کا ایک اہم جز ہے۔ اس میں داستان نگار کی ہنر دکھتی ہے کہ وہ کس طرح اپنے اسلوب سے قاری کو داستان پڑھنے سے یا سامعین کو داستان سننے سے بور نہ کرے۔ الفاظ کا استعمال، محاورے کا استعمال، کرداروں کو پلاٹ پر پرونا، یہ کوئی آسان کام نہیں۔ باغ و بہار ایک بہترین اسلوب نگارش کی دلیل ہے۔ میر امن نے جو باغ و بہار لکھا، یہ داستان آج تقریباً 2024 میں تقریباً 224 یا 22 سال تک یہ داستان ابھی تک تر و تازہ زندہ ہے، جسے ہم لوگ پڑھتے ہیں اور اس میں کسی طرح کی بوریت ہمیں محسوس نہیں ہوتی ہے۔ تو یہ مثال ہے اسلوب نگارش کا، جو ترقی یافتہ اسلوب ہے میر امن دہلوی کا، جنہوں نے اپنی اسلوب سے ہمیں متاثر کیا اور ہمیں بور نہ کیا کہ ہم داستان پڑھتے پڑھتے بوجھل ہو جائے۔ تو ایسا ہمیں محسوس ہونے نہیں دیا میر امن نے، کیونکہ انہوں نے اس اسلوب کا استعمال کیا ہے کہ ہمیں
बोरियत नहीं होती। सामाइन, तो ये थी दास्तान और की तारीफ और उसकी अज्जा तरकीबी पर मुश्तमिल वीडियो। उम्मीद है कि इसे आप समझ आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो को शुरू से आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अपना और अपनों का ख्याल रखें। खुदा हाफिज़।